ट्रॉय शहर के नवाह में कोहिस्तान ईदा के उस हिस्से में जहां दरिया सकमंदर और दरिया साइमुइस बाहम मिलने के बाद बहिरे बास्फोरस में गिरने के लिए रुख करते हैं, काफ़ी बड़ी चट्टान पर एक चरवाहा बैठा हुआ था। उसके सामने कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर चट्टानों पर उसका बहुत बड़ा रेवड़ चल रहा था। अचानक वो चरवाहा अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और वापस जाने के लिए अपने रेवड़ को फांक कर एक जगह जमा करने लगा। सूरज अब गुरूब होने के लिए झुक रहा था। वो चरवाहा अभी पूरी तरह रेवड़ को समेट न पाया था कि कोहिस्तान ईदा की एक बस्ती की तरफ से एक नौजवान बुरी तरह भागता हुआ उसके करीब आया और जोर जोर से उसे पुकारते हुए मुखातब किया, फेरस, तुम भागकर बस्ती में जाओ, तुम्हारे बाप ने तुम्हें फिलफोर तलब किया है। गुज़श्ता दिनों जो तुमने एक खौफनाक ख्वाब देखा था उसकी ताबीर का वक्त आ गया है। तुम्हारी बीवी ओइनान भी इस वक्त तुम्हारे बाप के पास बड़ी बेचैनी से तुम्हारा इंतजार कर रही है। तुम फौरन बस्ती की तरफ जाओ, मैं तुम्हारे रेवड़ को हाँक कर बस्ती की तरफ लाता हूँ। उस नौजवान के इन अल्फाज से वो चरवाहा जिसका नाम फेरस पुकारा गया था खुश हो गया। कुछ कहे बगैर वो कोहिस्तानी सिलसिले की ढलानों पर होता हुआ बड़ी तेजी से बस्ती की तरफ भाग रहा था। थोड़ी देर बाद फेरस भागता हुआ बस्ती के एक मकान में दाखिल हुआ। मकान के सहन ही में एक बूढ़ा पुरानी काट पर बैठा हुआ था। उसके सामने एक लड़की थी, ओइनान, और वो फेरस की बीवी थी। ओइनान ने जो ही फेरस को घर में दाखिल होते देखा, उसके चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट फैल गई। बूढ़े ने भी फेरस को देखते ही अपने सामने बैठने के लिए कहा। उसका इशारा पाते ही फेरस चुपचाप उसके सामने बैठ गया। फेरस, मेरे बेटे, मैंने तुम्हें फिलफोर इसलिए बुलाया है कि अभी और इसी वक्त तुम ट्रॉय शहर जाओगे। वहाँ वो शख्स लौट आया है जो तुम्हारे ख्वाब की ताबीर बता सकता है। मेरे बेटे, जिस शख्स की तरफ मैं तुम्हें भिजवा रहा हूँ उसका नाम क्रालसीस है और ये ट्रॉय शहर के अपोलो देवता के मंदिर का बड़ा पुजारी है। ये अपनी बेटी क्रालसीस और तुम्हारी बहन कैसेंड्रा के साथ स्पार्टा गया हुआ था। तुम्हारी बहन कैसेंड्रा इल्मी नजूम की माहिर है और मजीद उलूम हासिल करने की खातिर वो अपोलो देवता के बड़े पुजारी क्रालसीस और उसकी बेटी क्रालसीस के साथ स्पार्टा गई हुई थी। अब ये लोग लौट आए हैं, लिहाजा तुम अभी और इसी वक्त जाओ, पुजारी से मिलो, उसके सामने अपना ख्वाब बयान करो और फिर देखो तुम्हारे उस ख्वाब की वो क्या ताबीर बताता है। बूढ़ा जब खामोश हुआ तो फेरस ने हैरत से उसकी तरफ देखते हुए पूछा, तुम किस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हो? मैं तुम्हारा अकलौता बेटा हूँ, मेरी कोई बहन नहीं है, फिर ये कैसेंड्रा कहाँ से आई? फेरस की इस गुफ्तगू से वो बूढ़ा लड़ाई के मैदान में हारे हुए किसी सिपाही की तरह उदास, चुप, अफसरदा और गमगीन सा रहा। फिर उसने अजीब से दुखी अंदाज में फेरस की तरफ देखा। इसके बाद कहने लगा, फेरस, मेरे बेटे, मैं तुम्हारे और ट्रॉय शहर से मुतल्लिक कुछ तफसील बताता हूँ। इसके बाद तुम खुद ही जान जाओगे कि तुम कौन हो और तुम्हारा ताल्लुक किस सरजमीन से है और कैसेंड्रा नाम की तुम्हारी बहन कौन है। फेरस, ट्रॉय शहर में बसने वाले लोगों का जद अमजद एक ऐसा शख्स था जिसका नाम डारडानूस था। हेलस पॉइंट को अबूर करने के बाद वो शख्स माइसिया आया और यहाँ एक चरवाहे बादशाह की बेटी से उसने शादी कर ली। चरवाहे बादशाह का नाम तैसूर था। उसका एक पोता था जिसका नाम त्रास था। त्रास का एक बेटा था जिसका नाम आलूस था। उसी आलूस ने कोहिस्तान ईदा पर दरिया सकमंदर के करीब ट्रॉय नाम का ये शहर आबाद किया। आलूस के बाद उसका बेटा लाओ मेडन ट्रॉय शहर का हुक्मरान बना। कहते हैं उसी लाओ मेडन के ताल्लुकात यूनानी सूरमा हरकुलिस से खराब हो गए, जिसकी बिना पर हरकुलिस ट्रॉय पर हमला आवर हुआ। उस हमले के नतीजे में ट्रॉय का बादशाह लाओ मेडन मारा गया और लाओ मेडन की बहन हेसोटीन को हरकुलिस ट्रॉय से यूनान ले गया, जहां हरकुलिस ने उसको अपने एक जानने वाले के हवाले कर दिया जिसने उससे शादी कर ली। अब हेसोटीन इन दिनों यूनान ही में मौजूद है। हेसोटीन के भाई लाओ मेडन के मारे जाने के बाद लाओ मेडन के बेटे परयाम को ट्रॉय शहर का हाकिम बना दिया गया। यही परयाम ट्रॉय शहर का मौजूदा हाकिम है, जबकि उसकी मलका का नाम हकूबा है। फेरस, तू ट्रॉय शहर की इसी मौजूदा बादशाह परयाम और मलका हकूबा का बेटा है। इसकी तफसील कुछ यूं है कि जब तू पैदा हुआ, तेरी माँ यानी ट्रॉय की मौजूदा मलका हकूबा ने एक खौफनाक ख्वाब देखा।
اس نے تیری پیدائش کے موقع پر آگ کا ایک بہت بڑا گولا دیکھا جو مصیبت اور دشواری کا باعث بنا تھا۔ اس خواب کی تعبیر جاننے کے لیے تمہارے باپ بادشاہ پریام نے اپنے سارے نجومی اور ستارہ شناسوں کو طلب کیا اور ان کے سامنے ایک خواب پیش کیا اور ان سے تعبیر طلب کی۔ سب نے وہ خواب سننے کے بعد آپس میں صلاح و مشورہ کیا۔ پھر بادشاہ اور ملکہ پر یہ انکشاف کیا کہ یہ جو بچہ پیدا ہوا ہے یہ ٹرائے شہر کی سلطنت کے لیے خطرناک ثابت ہوگا، لہٰذا ٹرائے شہر کو بچانے کے لیے اس بچے کا خاتمہ لازمی ہے۔ اپنے نجومیوں اور ستارہ شناسوں کے اس مشورے پر تیرا باپ پریام اور تیری ماں حکوبہ حرکت میں آئی اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ تجھے کوہستان ایدا کی چوٹی سے نیچے گرا کر ختم کر دیا جائے تاکہ تیرا خاتمہ کر کے ٹرائے شہر کو بربادی سے بچایا جا سکے۔ تیری بہن کیسنڈرا اس وقت خاصی بڑی تھی اور وہ بچپن ہی سے علم نجم اور ستارہ شناسی کی ماہر خیال کی جاتی تھی۔ اس نے اس بات کی مخالفت کی کہ اس کے بھائی کو کوہستان ایدا کی چوٹی سے گرا کر ختم کر دیا جائے، پر اس کی کسی نے نہ سنی۔ تجھے غلاموں کے حوالے کر دیا گیا۔ غلاموں نے یہ مہربانی کی کہ تجھے کوہستانی سلسلے کی چوٹی سے تو نہ گرایا بلکہ چوٹی کے نیچے جا کر ایک جگہ لٹا آئے اور خود شہر میں جا کر اپنے بادشاہ کو اطلاع کر دی کہ بچے کو انہوں نے کوہستان ایدا کی چوٹی سے نیچے گرا کر اس کا خاتمہ کر دیا ہے۔ میرے بچے، ان دنوں میں جوان تھا اور اپنا ریوڑ میں کوہستانی چراگاہ میں چرایا کرتا تھا۔ ریوڑ چراتے چراتے مجھے تمہارے رونے کی آواز آئی۔ جب میں کوہستانی سلسلے کی چوٹی کے نیچے گیا تو میں نے وہاں دیکھا کہ ایک مادہ ریچھ تمہیں اپنا دودھ پلا رہی تھی۔ مجھے دیکھتی ہی وہ مادہ ریچھ چلی گئی۔ بس میں تمہیں اٹھا کر اپنے گھر لے آیا۔ تب سے تم میرے پاس ہو اور میں نے تب سے تمہاری پرورش کی ہے۔ پیرس میرے بیٹے، تو میرا بیٹا نہیں بلکہ تو ٹرائے کے بادشاہ پریام کا بیٹا ہے۔ تیرے کئی بھائی ہیں، تیرے بھائیوں میں سے میں صرف ایک کو جانتا ہوں جو تجھ سے بڑا ہے، جس کا نام ہیکٹر ہے۔ شاید تیری بہنیں بھی کئی ہوں، پر میں تیری صرف 2 بہنوں کو جانتا ہوں، ایک بڑی بہن کو جس کا نام کیسنڈرا ہے، ایک سب سے چھوٹی کو جس کا نام کریسا ہے۔ کریسا سے متعلق یہ بھی مشہور ہے کہ اس جیسی خوبصورت لڑکی آج تک ان علاقوں میں نہیں پیدا ہوئی ہے۔ بوڑھا تھوڑی دیر کے لیے رکا، غور سے پارس کی طرف دیکھتی ہے اس کے چہرے کے بدلتے تاثرات کا جائزہ لیا۔ اس کے بعد گفتگو کا دوبارہ آغاز کرتے ہوئے اس نے کہنا شروع کیا، پیرس، میں نے تجھ پر حقیقت واضح کرتی ہے۔ اب تو ٹرائے شہر جا، سب سے پہلے وہاں تو اپولو دیوتا کے سب سے بڑے پجاری کرالسیس سے مل، اسے اپنا خواب کہے، پھر دیکھ تیرے خواب کی وہ کیا تعبیر بتاتا ہے۔ اب چونکہ تو جوان ہو چکا ہے اور تیرے جوان ہونے تک ٹرائے شہر پر کوئی مصیبت نہیں آئی، لہٰذا میں سمجھتا ہوں تیری پیدائش کے موقع پر تیری ماں نے جو خواب دیکھا تھا اور جس کی تعبیر ستارہ شناسوں اور نجومیوں نے بتائی تھی وہ غلط ہوئی ہے۔ لہٰذا میں تجھے مشورہ دوں گا کہ تو ٹرائے شہر کے بادشاہ پریام پر یہ انکشاف کر دے کہ تو اس کا وہ بیٹا ہے بچپن میں جسے کوہستان ایدا کی چوٹی سے گرا دیا گیا تھا، اور کسی نہ کسی طرح تو بچ نکلا اور میرے یہاں پرورش پائی۔ میں تجھے مشورہ دوں گا کہ اس سلسلے میں سب سے پہلے اپنی بڑی بہن کیسنڈرا سے ملنا، وہ یقیناً تیرے لیے ہمدردی رکھتی ہوگی۔ اگر تو اس پر انکشاف کرے گا کہ تو اس کا بھائی ہے، وہ یقیناً تجھے اپنے باپ کے پاس لے جائے گی۔ اس طرح تو ٹرائے شہر میں ایک شہزادے کی حیثیت سے اپنی حقوق حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ میرے خیال میں اب تو جا، اپنی بیوی اوئی نان کو یہیں میرے پاس رہنے دے۔ جب تجھے ٹرائے شہر میں اپنا کھویا ہوا مقام مل جائے تب لوٹنا اور اپنی بیوی اوئی نان کو اپنے ساتھ لے جانا۔ بوڑھے کے اس مشورے کی تائید قریب ہی بیٹھی ہوئی پارس کی بیوی اوئی نان نے بھی کی تھی، لہٰذا ان دونوں کے کہنے پر پیرس اپنی جگہ سے اٹھا اور ٹرائے شہر کی طرف روانہ ہو گیا۔ ٹرائے شہر میں داخل ہونے کے بعد پیرس نے اپولو دیوتا کے مندر کا رخ کیا۔ سارا شہر اور وہاں کے مندر سب اس کے دیکھے والے تھے، اس لیے کہ ٹرائے شہر کے نواح میں رہتے ہوئے اکثر و بیشتر شہر میں آتا رہتا تھا۔ اپولو دیوتا کے مندر میں داخل ہونے کے بعد ایک پجاری سے اس نے بڑے پجاری کرالسیس کا پوچھا۔ اس پجاری نے اس کی رہنمائی کی، جس پر وہ مندر کے اندرونی حصے کی طرف بڑھا۔ مندر کے ایک کمرے کے سامنے ایک محافظ کھڑا تھا۔ پیرس سیدھا اس کے پاس آیا اور اسے مخاطب کر کے کہا، مجھے ایک انتہائی اہم کام کے سلسلے میں بڑے پجاری سے ملنا ہے۔ محافظ نے تھوڑی دیر تک اسے گھور کر دیکھتے ہوئے کہا،
क्रालसीस इस वक्त कमरे में मौजूद हैं। तुम थोड़ी देर यहाँ रुक कर इंतजार करो, मैं उन्हें इत्तला करता हूँ। मुहाफिज अंदर चला गया। थोड़ी देर बाद वो लौटा और पेरिस को मुखातब करके कहने लगा, सुनो अजनबी, अपोलो देवता के बड़े पुजारी क्रालसीस के पास इस वक्त शहजादी कैसेंड्रा बैठी हुई है। वो किसी अहम मौजू पर गुफ्तगू कर रही हैं। थोड़ी देर रुको, शहजादी जब चली जाए तब तुम बड़े पादरी से मिल सकोगे। मुहाफिज के इन अल्फाज पर पेरिस खुश हो गया। पुरशौक निगाहों से उसने मुहाफिज की तरफ देखा, फिर उसे मुखातब करके कहने लगा, मेरे अजीज, ये खबर देकर तूने मेरा जी खुश कर दिया है। एक बार फिर अंदर जा और शहजादी कैसेंड्रा से कह कि मैं उससे भी मुलाकात करना चाहता हूँ। मेरे पास उसके लिए एक ऐसी खुशखबरी है जो यकीनन उसके लिए इत्मीनान का बायस बनेगी। मुहाफिज ने एक बार फिर तेज निगाहों से पेरिस की तरफ देखा, फिर कुछ कहे बगैर दोबारा कमरे के अंदर चला गया। थोड़ी देर बाद वो मुहाफिज लौटा। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। फिर उसने पेरिस को मुखातब करके कहा, अजनबी, अंदर चले जाओ, शहजादी कैसेंड्रा ने तुम्हें तलब किया है। मुस्कुराते हुए पेरिस उस कमरे में दाखिल हुआ। अंदर 3 अफराद बैठे हुए थे, एक बूढ़ा मर्द, एक ढलती हुई उम्र की औरत और एक नौखेज और इंतहाई खूबसूरत लड़की। पेरिस जान गया जो मर्द है वो यकीनन अपोलो देवता के मंदिर का सबसे बड़ा पुजारी क्रालसीस होगा, और जो ढलती हुई उम्र की औरत है वो यकीनन उसकी बहन कैसेंड्रा होगी। नौखेज और खूबसूरत लड़की के मुतालिक वो कोई अंदाजा न लगा सका। जब वो उनके करीब गया तो बड़े पुजारी क्रालसीस ने अपनी जगह से उठकर उसे मुसाफा किया, फिर एक खाली नशिश पर उसे बैठने को कहा। जब पेरिस बैठ गया तो बड़े पुजारी ने उसे मुखातब किया, अजनबी, मैं नहीं जानता तू कौन है, तेरा नाम क्या है और तू किन सरजमीनों से आया है। तूने पहले मेरे मुहाफिज के हाथ पैगाम भिजवाया कि तू मुझसे मिलना चाहता है। जब तुझे इंतजार करने के लिए कहा गया तो तूने दूसरा पैगाम भिजवा दिया कि तू शहजादी कैसेंड्रा के लिए एक अच्छी खबर रखता है। जो कुछ तू मुझसे कहना चाहता है वो तो बाद में कहना। जो तू अच्छी खबर शहजादी कैसेंड्रा के लिए कहना चाहता है पहले तू वो कहे। फिर बड़े पुजारी ने ढलती उम्र की खातून की तरफ इशारा करके कहा, और ये जो लड़की मेरे सामने बैठी है ये मेरी बेटी है, इसका नाम क्राइस है और ये मेरी अकलौती औलाद है। पेरिस ने एक गहरी निगाह अपनी बहन शहजादी कैसेंड्रा पर डाली, फिर धीमे लहजे और हल्की मुस्कुराहट में शहजादी कैसेंड्रा को मुखातब करके कहना शुरू किया, शहजादी कैसेंड्रा, शायद आपको याद होगा कि आपका एक छोटा भाई भी था। उसकी पैदाइश पर आपकी माँ ने आपके गोले का ख्वाब देखा था, जिसकी ताबीर पर उस बच्चे को आपके माँ बाप ने जबल ईदा से गिराकर हला कर दिया। क्या आपको ये वाक़या याद है? पेरिस के इस इंकशाफ पर शहजादी कैसेंड्रा ने चौंक कर पेरिस की तरफ देखा, फिर धीमे और पुरतजस्सुस लहजे में बोल पड़ी, अजनबी, तुम कौन हो? जिस वाक़या का तुम इंकशाफ कर रहे हो उसके मुतालिक तुम्हें किसने बताया? कैसेंड्रा के इन सवालात को नज़रअंदाज करते हुए पेरिस फिर बोल पड़ा, मुअज़्ज़ज़ और मुहतरम खातून, अगर मैं तुम पर यह इंकशाफ करूं कि तुम्हारे जिस भाई को कोहिस्तान ईदा की चोटी से गिरा दिया गया था वो बच गया था, मरा नहीं था और वो अब भी जिंदा है, तो क्या तुम एतबार कर लोगी? कैसेंड्रा ने चौंक कर पेरिस की तरफ देखा, फिर फटी फटी निगाहों से उसके सरापे का जायजा लेते हुए वो पूछने लगी, अजनबी, खुलकर कहे, तू क्या कहना चाहता है? अगर मेरा भाई जिंदा है तो इससे बढ़कर मेरे लिए कोई अच्छी खबर नहीं हो सकती, पर मैं उस वक्त तक तस्लीम नहीं करूंगी जिस वक्त तक उस भाई को मेरे सामने नहीं लाया जाता, इसलिए कि मैंने उसे पहचानने के लिए एक निशानी रखी है। अगर वो निशानी उसके जिस्म पर मौजूद हुई तो मैं जानूंगी कि वो मेरा भाई है। कसम ज़्यूस देवता की, मैं नहीं चाहती थी कि मेरे उस नवमौलूद भाई को नजूमियों के कहने पर जबल ईदा की चोटी से गिराकर हलाक कर दिया जाए, पर चोटी से गिरने के बाद वो कैसे बचा होगा? मुअज़्ज़ज़ खातून, उस बच्चे को चोटी से गिराया नहीं गया था, बल्कि जिन गुलामों के हवाले उसे किया गया था कि वो उसे कोहिस्तान ईदा की चोटी से गिरा दें, उन्होंने चोटी से नीचे गिराने के बजाय बच्चे को ढलान में ले जाकर एक महफूज जगह लिटा दिया था। फिर कहने वाले से मैंने सुना है कि एक मादा रीछ ने उस बच्चे को दूध पिलाया। इसी दौरान एक चरवाहे का वहां से गुजर हुआ। उसने बच्चे के रोने की जब आवाज सुनी तो वो बच्चे को उठा कर ले गया। अब वही बच्चा जो आपका भाई है उसी चरवाहे की यहाँ परवरिश पाकर जवान हो चुका है।
اور اسے یہ بھی خبر ہو چکی ہے کہ وہ آپ کا بھائی ہے اور ٹرائے شہر کے موجودہ بادشاہ کا بیٹا ہے۔ اب کہو معزز خاتون، کیا تم میری بات پر اعتبار کر سکتی ہو؟ پیرس نے بڑے غور سے اپنی بہن کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اجنبی، میں تم سے کہہ چکی ہوں کہ اس وقت تک میں تمہارے اس انکشاف کو تسلیم نہیں کروں گی، نہ تمہاری اس بات کو اہمیت دوں گی، جب تک میرا بھائی میرے سامنے نہیں آتا اور جو نشانی میں نے اس کے جسم پر رکھی ہے اسے میں اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لوں۔ اس کے بعد ہی میں تمہیں کوئی فیصلہ دے سکوں گی۔ میں تم پر یہ بھی انکشاف کروں گی کہ اگر میرا وہ بھائی میرے سامنے آئے تو میں یوں جانوں گی کہ میری زندگی بھر کی پونجی مجھے واپس مل گئی ہے، اس لیے کہ وہ میرا بھائی بڑا خوبصورت، بڑا پیارا تھا۔ اگر وہ مجھے مل جائے تو میں یوں جانوں گی کہ میں نے جس قدر زندگی گزاری ہے وہ رائے گاہ نہیں گئی۔ اپنی بہن کے ان الفاظ پر پیرس تھوڑی دیر تک کہیں کھو گیا تھا، پھر وہ چونکا اور بہن کی طرف دیکھتے ہوئے اس نے دوبارہ کہنا شروع کیا، شہزادی، آپ کا وہ بھائی جسے خواب کی تعبیر کی وجہ سے نجمی کے کہنے پر جبل ایدا کی چوٹی سے گرا دینے کا حکم دیا گیا تھا، میں ہی ہوں۔ میری طرف غور سے دیکھو، میں تمہارا گمشدہ بھائی ہوں۔ اگر تم نے میرے جسم پر کوئی نشانی رکھی تھی تو اسے دیکھو، یقیناً وہ نشانی تم میرے جسم پر پاؤ گی۔ پیرس کے ان الفاظ پر شہزادی کی آنکھوں میں ایک انجانی اور انوکھی سی چمک پیدا ہوئی۔ اس کا چہرہ تمتما اٹھا، پھر اپنی جگہ سے وہ اٹھ کھڑی ہوئی، پیرس کی پشت پر آئی، اس کا لباس ہٹا کر اس کے دائیں شانے کو دیکھا جس پر ایک بڑا تل تھا۔ اس تل کو دیکھتے ہوئے شہزادی کیسنڈرا چلا پڑی، قسم زیوس دیوتا کی، تم ہی میرے وہ بھائی ہو جسے جبل ایدا کی چوٹی سے گرا دینے کا حکم دیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی پیرس اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، پھر کیسنڈرا نے اسے بری طرح اپنے ساتھ لپٹا لیا اور وہ اس کی پیشانی، اس کا منہ، اس کی گردن چومتی ہوئی والہانہ انداز میں اس سے پیار کرنے لگی تھی۔ اپنے بھائی کو پانے کے بعد شہزادی نے مادرانہ شفقت میں پیرس کو مخاطب کرتے ہوئے کہنا شروع کیا، میرے عزیز بھائی، تو میرے ساتھ چل۔ آج ٹرائے شہر میں تیغدانوں کے مقابلے کا دن ہے، تھوڑی دیر تک مقابلے شروع ہو جائیں گے۔ ہمارا باپ پریام، ہماری ماں حکوبہ اپنی دیگر عزیزوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ٹرائے شہر کے وسط میں مقابلے کے میدان میں آ چکے ہوں گے۔ میرے ساتھ چل، وہیں میں ان سب سے تیرا تعارف کراتی ہوں۔ مجھے امید ہے تجھے پا کر وہ سب بے حد خوشی کا اظہار کریں گے۔ میری بہن، میں تیرے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں، پر تھوڑی دیر رکو۔ چند یوم پہلے میں نے ایک خواب دیکھا تھا، میری بدقسمتی کہ میرے اس خواب کی تعبیر مجھے کوئی نہ بتا سکا۔ آج مجھے خبر ملی کہ اپولو دیوتا کے بڑے پجاری جو اسپارٹا گئے ہوئے تھے وہ لوٹ آئے ہیں، لہذا میں پجاری کے پاس اپنی اسی خواب کی تعبیر جاننے کے لیے آیا تھا۔ میری خوش قسمتی کہ میری بہن تم مجھے یہاں مل گئی ہو اور میں نے تم پر اپنی ذات کا انکشاف کر دیا ہے۔ اب ذرا رکو، میں پجاری کے سامنے اپنا خواب بیان کرتا ہوں اور ان سے اس خواب کی تعبیر حاصل کرنے کے بعد میں تمہارے ساتھ چل کر اپنے باپ، ماں اور دیگر عزیز و اقارب سے ملتا ہوں۔ کیسنڈرا نے اپنے بھائی پیرس کی گفتگو سے اتفاق کیا، پھر دونوں بہن بھائی بیٹھ گئے۔ پھر شہزادی نے پیرس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میرے بھائی، اپنا خواب بیان کرو تاکہ تمہارے اس خواب کی تعبیر کرالسیس تمہیں بتا سکیں۔ پیرس نے گفتگو کا آغاز کیا، ایک روز دوپہر کے وقت کوہستان ایدا پر میں اپنا ریوڑ چرا رہا تھا کہ ایک چٹان کی اوٹ میں میری آنکھ لگ گئی اور میں سو گیا۔ تب میں نے ایک خواب دیکھا۔ اس خواب میں میں نے محسوس کیا جیسی امیدیں خوابوں سے ہمکنار ہو کر نہ ختم ہونے والی خواہشوں کی صورت اختیار کر گئی ہوں۔ خواب میں چاروں طرف عجیب احساسات بکھر گئے تھے، پھر اس خواب کو مہمیز لگتی چلی گئی۔ خواب میں جو منظر مجھے پیش آیا وہ ایک خشک اور خنک راک کا تھا، فضاؤں میں کہر پھیل چکی تھی۔ ایسے میں خواب میں مجھے 4 افراد دکھائی دیے، ان میں سے ایک مرد، 3 انتہائی خوبصورت عورتیں تھیں۔ جو مرد تھا اسے میں پہچان گیا، وہ دیوتاؤں کے دیوتا زیوس کا پیغام رساں دیوتا ہرمس تھا۔ ان چاروں کو دیکھتے ہوئے میں کسی قدر خوفزدہ ہو گیا تھا، پر ایسے موقع پر خواب میں دیوتا ہرمز نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے کہا، گڈریے، ڈرو مت، یہ جو 3 حسین ترین لڑکیاں میرے ساتھ ہیں یہ دیویاں ہیں اور ان تینوں نے ہمیں ایک تنازع کے سلسلے میں اپنا منصف چنا ہے۔ پھر یہاں تک کہنے کے بعد دیوتا ہرمز رکا، تھوڑی دیر کچھ سوچا، اس کے بعد اس نے پھر کہا، سن گڈریے،
एक रोज देवताओं का देवता ज़ेविस एक ज़ियाफत में शामिल था। उस ज़ियाफत में कहत की देवी ने एक सुनहरी सेब देवताओं के देवता ज़ेउस को पेश किया। वो सुनहरी सेब ज़ेउस को देते हुए कहत की देवी कहने लगी, ये उस देवी के लिए है जो सबसे ज्यादा हसीन और पुरकशिश हो। इसके साथ ही ज़ेउस ने वो सुनहरी सेब मुझे थमा दिया और कहने लगा, ये सेब उस देवी को दो जो सबसे ज्यादा हसीन और पुरकशिश है। इस मामले में इनमें तकरार पैदा हुई और हर एक अपने आप को उस सुनहरी सेब की हकदार ख्याल करने लगी। इनमें पहली हीरा, दूसरी अतना और तीसरी एफरोती है, और ये तीनों इस वक्त मेरे साथ हैं और तुम इन्हें देख रहे हो। सुन चरवाहे, इन तीनों देवियों ने तुम्हें अपना मुनसफ मुकर्रर किया है। बस ये तीनों देवियां तुम्हारे सामने अपनी जात की तफसील पेश करती हैं, फिर तुम जिससे ज्यादा मुतासर हो उसके हक में फैसला देना, और जिसके हक में तुम फैसला दोगे ये सुनहरी सेब उसी के हवाले कर दिया जाएगा। इसके साथ ही पैगाम रसानी के देवता हुर्मुज़ ने मुझे एक सेब दिखाया जो सुनहरी था, जिसे वो अपने दाएं हाथ में लिए हुए था। पैरस लम्हा भर के लिए रुका। एक निगाह उसने अपने पहलू में बैठी अपनी बहन पर डाली। इसके बाद एक निगाह उसने अपोलो देवता के मंदिर के बड़े पुजारी और उसकी बेटी पर डालते हुए कहा, और उसकी बेटी पर डालने के बाद अपने सिलसिले कलाम को फिर जारी रखा। फिर ऐसा हुआ कि देवता हुर्मुज़ के कहने पर वो तीनों देवियां मजीद मेरे करीब आईं। सबसे पहले हीरा ने अपनी तफसील बताते हुए मुझे मुखातब किया। मैं हीरा देवी हूँ और मैं मुक़द्दस कोहिस्तानी सिलसिले में ओलंपस की मलका ख्याल की जाती हूँ। ओलंपस मुझे सबसे ज़्यादा खूबसूरत और तफाखुर पसंद किया जाता है, और मेरे पास ऐसे तहाइफ होते हैं जिनका कहीं भी कोई जवाब नहीं होता। गडरिए, फैसला मेरे हक में दे दो। मैं तुम्हें यकीन दिलाती हूँ कि अगर तुमने मेरे हक में फैसला दिया तो मैं तुम्हें दुनिया का अमीर तरीन गडरिया बना दूंगी, और रोए ज़मीन पर कोई भी तुमसे ज़्यादा अमीर न रहेगा। फिर देवी हीरा खामोश होकर चंद कदम पीछे हटकर खड़ी हो गई। देवी अतना कदम बढ़ाती हुई मेरे करीब आई। इसके बाद उसने मुझे मुखातब किया, सुन अजीम चरवाहे, मैं देवी अतना हूँ और मुझे फ़न की देवी ख्याल किया जाता है। अगर सुनहरी सेब का इनाम तुम मेरे हक में दे दो तो मैं अपने फ़न को काम में लाती हुई तुम्हें दुनिया का सबसे ज्यादा दानिश्वर और बहादुर तरीन शख्स बनाकर रख दूंगा। देवी अतना ने यहीं तक कहा, फिर वो पीछे हटी और हीरा देवी के पहलू में जा खड़ी हुई। फिर इसके बाद देवी अफरोती मेरे करीब आई। मैंने जायजा लिया। हीरा और अतना दोनों से देवी अफरोती मुझे ज्यादा खूबसूरत और पुरकशिश लगी। फिर देवी अफरोती ने मुझे अपनी गूंजती और दिल बहलाने वाली आवाज में मुखातब किया, घडरिए, मेरे पास ऐसे तहाइफ हैं जो हीरा और रत्ना दोनों देवियों से कहीं बढ़कर अजीम तर हैं। हर वो शख्स जो मेरी रजामंदी हासिल करने की कोशिश करता है, मैं उसे ऐसा बना देती हूँ कि लोग उससे मोहब्बत करने लगते हैं। अगर तुम इस सुनहरी सेब के लिए मेरा इंतखाब कर लो तो घडरिए सुनो, मैं तुम्हारे साथ वादा करती हूँ कि दुनिया में इस वक्त जो सबसे हसीन तरीन लड़की है उसे मैं तुम्हारे साथ मोहब्बत में मुब्तला कर दूंगी। मैंने उसी देवी के हक में फैसला दे दिया। पैरस खामोश हो गया। कुछ देर तक गर्दन झुकाकर वो सोचता रहा। इसके बाद उसने अपोलो देवता के बड़े पुजारी को मुखातब किया, बुजुर्ग, यही वो ख्वाब है जो मैंने देखा है और जिसकी ताबीर के लिए मैं गुज़श्ता कई दिनों से सरगर्दा हूँ, इसलिए कि कोई भी मुझे इस ख्वाब की ताबीर नहीं बता सका। आज जबकि सूरज गुरूब होने से थोड़ी देर पहले मैं कोहिस्तान ईदा पर रेवड़ चरा रहा था, मुझे मेरे एक रफीक ने इत्तला दी कि अपोलो देवता के बड़े पुजारी लौट आए हैं। लिहाजा ये खबर सुनकर मैं भागा भागा आपकी तरफ आया। अब मैंने आपसे अपना ख्वाब कह दिया है और मैं आपसे इल्तिमास करता हूँ कि आप मुझे इस ख्वाब की ताबीर से आगाह करें। अपोलो देवता का बड़ा पुजारी थोड़ी देर तक अजीब से शफीकाना जज्बे में पैरस की तरफ देखता रहा। फिर उसकी आवाज गूंजी, सुनो पैरस, सबसे पहले तो मैं तुम्हें मुबारकबाद देता हूँ कि तुमने अपनी खोई हुई हैसियत को दोबारा पा लिया है। मैं तुम्हें इस बात की मुबारकबाद देता हूँ कि तुम्हारा अब कोहिस्तान ईदा पर रेवड़ चराने का सिलसिला खत्म हो जाएगा, इसलिए कि तुम चरवाहे नहीं रहे। तुम ट्राय की अजीम सल्तनत के एक शहजादे हो। तुम खुशकिस्मत हो कि तुम यहाँ मेरे पास आए। तुम्हारी बहन इस वक्त यहाँ मौजूद है और ये भी तुम्हारे इस ख्वाब से आगाह हो गई है। सुनो पैरस, ख्वाब की ताबीर बताने से पहले मैं तुम्हें तनबीह करूंगा कि इस ख्वाब का जिक्र किसी से मत करना। अपने इस ख्वाब में बस हम तीन ही तुम्हारे राजदार हैं।
एक मैं, मेरी बेटी और तीसरी तुम्हारी बहन कैसेंड्रा, जो ख्वाब और नजूम के इल्म में अपना जवाब नहीं रखती। लिहाजा वक्तन फवक्तन ये तुम्हारी बेहतरीन रहनुमाई कर सकती है। अब मैं तुम्हें इस ख्वाब की ताबीर बताता हूँ। चूँकि मैं स्पार्टा से लौटा हूँ, लिहाजा मैं तुम्हें ये भी बता सकता हूँ कि तुम्हारे इस ख्वाब की ताबीर का रुख किस सिमत होगा। पेरिस, तुम खुशकिस्मत हो कि ख्वाब में तुम्हें हॉर्मस देवता के अलावा हेरा, अतना और अफरोती देवियाँ दिखाई दी और उन्होंने तुम्हें मुखातब करके एक तनाज़े के सिलसिले में तुम्हें मुनसफ मुकर्रर किया, जो इस बात की निशानदही है कि तुम्हें एक इंतहाई आला और अरफा मकाम मिलने वाला है, और ये मकाम तुम्हें देवी अफरोती की वजह से मिलेगा, क्योंकि ख्वाब में तुमने अपना फैसला देवी अफरोती के हक में दिया था। लिहाजा जब तक तुम जिंदा रहो देवी अफरोती तुम्हारे हक में रहेगी, लेकिन चूंकि तुमने फैसला देवी हीरा और देवी अतना के खिलाफ दिया था, लिहाजा ये दोनों तुम्हारे लिए अनगिनत मसाइल भी खड़े कर सकती हैं। लिहाजा तुम्हें मोहतात रहकर जिंदगी बसर करना होगी। ये तो पहली बात है। दूसरी बात एक है, चूंकि तुमने फैसला अफरोती के हक में दिया है, लिहाजा अफरोती अपने वादे के मुताबिक तुम्हें एक ऐसी लड़की की मोहब्बत देगा जो दुनिया में इस वक्त सबसे ज्यादा खूबसूरत है। और पेरिस, मैं तुम्हें ये भी बता सकता हूँ कि इस वक्त दुनिया में हसीन तरीन और सबसे खूबसूरत लड़की कहाँ है। मैं उसे अपनी आंखों से यूनान की रियासत स्पार्टा में देखकर आया हूँ। पुजारी के इन अल्फाज से पेरिस बेहद मुतासर दिखाई दे रहा था। उसकी बहन की हालत भी उससे मुख्तलिफ न थी। जब पुजारी खामोश हुआ तब पेरिस बोल पड़ा, बुजुर्ग क्रालसीस, उस लड़के की इस अंदाज और इन अल्फाज में तारीफ करके आपने मेरे जज्बात को आखिरी हदूद तक भड़का के रख दिया है। अब उसे देखने, उससे मिलने के लिए मेरे अंदर एक अंधा जज्बा मुजन हो चुका है। क्या आप ये न बताएंगे कि वो लड़की कौन है, किस खानदान से ताल्लुक रखती है, कहाँ रहती है और किस जगह उससे मिला जा सकता है? पेरिस के इन बेताबाना सवालात पर पुजारी के चेहरे पर खुशगवार सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। फिर वो दबी दबी आवाज में कहने लगा, सुन पेरिस, जिस लड़की का मैंने जिक्र किया है उसका नाम हेलन है। ये स्पार्टा के हुक्मरान मेनलोस की बीवी है। वो उसकी एक बेटी भी है जिसका नाम हरमोइन है। लेकिन जो कोई भी हेलन को देखे वो यही अंदाजा लगाएगा कि उसकी अभी शादी नहीं हुई, कुंवारी है, और उसके चेहरे पर कुंवारपन के आसार भी नुमाया देखे जा सकते हैं। मैं यूं कह सकता हूं कि जो कोई भी हेलन को एक निगाह देख ले उसी का होकर रह जाता है। ये दो बहनें हैं, एक हेलन जो स्पार्टा के हुक्मरान मेलनोस की बीवी है और दूसरी क्लातम लेस्ट्रा जो हेलन के शोहर मेनलोस के भाई अगामनन की बीवी है। और ये अगामनन यूनान की एक दूसरी रियासत आर्गोस का बादशाह है। उस सरजमीन पर सिर्फ एक लड़की ऐसी है जो हेलन की खूबसूरती, उसके हुस्न, उसके शबाब का मुकाबला कर सकती है। दूसरे अल्फाज में तुम यूं कह सकते हो कि सिर्फ एक ही लड़की ऐसी है जो हुस्न व खूबसूरती, शादाबी, कशिश में हेलन का मुकाबला करने के काबिल है, और वो लड़की इस वक्त ट्राय शहर में मौजूद है। बुजुर्ग, वो कौन सी लड़की है जो हुस्न और खूबसूरती में हेलन का जवाब है और जो इस वक्त हमारे शहर ट्राय में मौजूद है? पेरिस ने पहले से भी ज्यादा पुरशौक अंदाज में पुजारी की तरफ देखते हुए पूछा। जवाब में पुजारी ने धीमी धीमी मुस्कुराहट में कहना शुरू किया, वो जिस लड़की का मैं जिक्र कर रहा हूँ और जो हुस्न व खूबसूरती में हेलन का मुकाबला कर सकती है, वो लड़की कोई पराई और बेगानी नहीं। पेरिस, वो लड़की तुम्हारी छोटी बहन क्रीसा है। अगर मुझ पर एतबार न हो, तुम बड़ी बहन से पूछो क्रीसा कैसी खूबसूरत और हसीन है। मैं समझता हूँ मैंने ही नहीं, तुमने भी आज तक ऐसी खूबसूरत लड़की रोए जमीन पर न देखी होगी। क्रालसीस के इस जवाब पर पेरिस की छाती तन गई। फिर वो कहने लगा, अगर ऐसी खूबसूरत और हसीन लड़की जो हेलन के हुस्न का जवाब हो सकती है मेरी बहन है, तो मैं अपनी उसी बहन पर हमेशा फख्र करता रहूंगा। कबल इसके कि पुजारी या पेरिस मजीद कुछ कहता, बीच में कैसेंड्रा पेरिस की तरफ देखते हुए कहने लगी, पेरिस मेरे भाई, अब हमें चलना चाहिए। मुकाबले के मैदान में तेगनी के मुकाबले शुरू हो चुके होंगे। हम दोनों बहन भाई उतर जाते हैं। वहाँ जाकर मैं तुम्हारा तारुफ अपनी माँ बाप बहन भाइयों से कराती हूँ। मेरे भाई उठो, अगर तुम्हें पुजारी से मजीद कुछ पूछना है तो बाद में भी तुम जब चाहो इनसे मिल सकते हो और इनसे अपने ख्वाब के मुतालिक मजीद तफसीलात जान सकते हो। मेरे भाई अब वक्त जाया न करो, उठो चलें। अपनी बहन के कहने पर एक भरपूर निगाह पेरिस ने पुजारी पर डाली। फिर वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ।
اس کے بعد دونوں بہن بھائی اپولو دیوتا کے مندر سے نکل کر ٹرائے شہر کے اس میدان کا رخ کر رہے تھے جہاں تیغ زنی کے مقابلے منعقد کیے جاتے تھے۔ دونوں بہن بھائی ٹرائے شہر کے وسط میں مقابلے کے میدان میں داخل ہوئے۔ میدان میں اس وقت بے شمار لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور ایک قدرے بلند جگہ جو پتھروں سے بنائی گئی تھی اس پر ٹرائے شہر کا بادشاہ پریام، اس کی ملکہ حکوبہ، بیٹا ہیکٹر، بیٹی کریسا کے علاوہ ان کے دوسرے بیٹے، بیٹیاں اور عزیز و اقارب بیٹھے ہوئے تھے۔ کیسنڈرا پارس کو پتھروں سے بنائی اس شہ نشین کی طرف لے گئی، ایک جگہ پیرس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے روکا اور اپنے باپ پریام کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگی، پیرس میرے بھائی، وہ سامنے اس شہر کے بادشاہ اور ہم دونوں کے باپ پریام بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کے دائیں جانب ہم دونوں کی ماں حکوبہ ہے، جبکہ بائیں جانب ہمارا بڑا بھائی ہیکٹر ہے۔ ہیکٹر کے ساتھ جو لڑکی بیٹی ہے وہ میری اور تمہاری چھوٹی بہن کریسا ہے۔ تم میرے ساتھ آؤ، دیکھو کریسا کے پیچھے ایک نشست خالی ہے، تم وہاں بیٹھو۔ میں اپنے ماں باپ کے پاس جاتی ہوں اور انہیں تمہارے پورے حالات سے آگاہ کرتی ہوں۔ کیسنڈرا کے کہنے پر اپنی چھوٹی بہن کریسا کی پشتی نشست پر بیٹھ گیا۔ ایک غیر نگاہ اس نے اپنی چھوٹی بہن کریسا پر ڈالی۔ اس نے دیکھا کریسا اپنے حسن، اپنی دلکشی میں یکتا تھی۔ پارس کچھ دیر تک ٹکٹکی باندھے اپنی بہن کریسا کو دیکھتا رہا اور اپولو دیوتا کے بڑے پجاری نے جو ہیلن کی خوبصورتی کا جواب کریسا کو قرار دیا تھا، پارس نے اندازہ لگایا کہ غلط نہیں تھا۔ دوسری جانب کیسنڈرا بڑی تیزی سے تقریباً خوشی سے جھومتی ہوئی اپنے باپ اور ٹرائے کے بادشاہ پریام کی طرف گئی اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگی، اے میرے باپ، میں آپ کے اور اپنے خاندان کے لیے ایک ایسی خوشخبری لے کر آئی ہوں جو ہمارے خاندان میں ایک اچھے شگون کا نشان بن سکتی ہے۔ اے میرے باپ، ہمارا وہ بھائی جوان ہو گیا ہے جسے بچپن میں ہم نے نجومیوں کے کہنے پر کوہستان ایدا سے نیچے پھینک دیا تھا، جسے نجومیوں نے منحوس قرار دیا تھا، پر میں نے آپ کو نجومیوں کی تجویز پر عمل کرنے سے روک دیا تھا۔ اے میرے باپ، ہمارا وہ بھائی جوان ہو چکا ہے، بے حد خوبصورت، دلیر اور بہادر ہے اور اس کا نام پیرس ہے۔ کیسنڈرا کی اس گفتگو سے نہ صرف اس کا باپ پریام بلکہ اس کی ماں، اس کا بھائی ہیکٹر اور چھوٹی بہن کریسا بھی اس کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ بڑے شوق اور انہماک سے اس کی گفتگو سننے لگے تھے۔ کیسنڈرا نے پیرس کے کوہستان ایدا سے لے کر چرواہوں کے ہاں پرورش پانے، پھر جوان ہو کر اپولو مندر میں اپنے خواب کی تعبیر جاننے اور اس کے ساتھ مقابلے کے میدان تک آنے کے سارے واقعات تفصیل کے ساتھ سنا ڈالے تھے، تاہم اس نے پیرس کے خواب سے متعلق کوئی تفصیل نہ بتائی تھی۔ کیسنڈرا جب خاموش ہوئی تب سب سے پہلے اسے اس کی چھوٹی بہن کریسا نے مخاطب کیا، اے میری عزیز اور محترم بہن، تم نے ہمیں اپنے بڑے بھائی کی زندگی اور اس کی آمد کی خوشخبری تو سنا ڈالی، پر تم نے یہ نہیں بتایا کہ ہمارا وہ عزیز بھائی اس وقت کہاں ہے اور تم اسے کہاں چھوڑ آئی ہو۔ اپنی چھوٹی بہن کریسا کی طرف مسکرا کر دیکھتے ہوئے کیسنڈرا کہنے لگی، کریسا میری عزیز بہن، اپنے پیچھے دیکھو، جو نوجوان تمہاری پشت کی نشست پر بیٹھا ہوا ہے وہی ہم سب کا بھائی پارس ہے۔ کیسنڈرا کے ان الفاظ پر کریسا اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی۔ چونکہ یہ ساری گفتگو پارس نے بھی سن لی تھی، لہٰذا وہ اپنی جگہ پر کھڑا ہو گیا تھا۔ اتنی دیر تک کریسا اپنی نشست سے اٹھی، پھر بھاگ کر وہ پارس سے لپٹ گئی۔ پارس نے اس کی پیشانی پر بھائی کی شفقت بھرا ایک طویل بوسہ دیا، پھر کہنے لگا، کریسا میری عزیز بہن، میں تم جیسی بہن پر زندگی بھر فخر کرتا رہوں گا۔ ٹرائے کا بادشاہ پریام، ملکہ حکوبہ، ہیکٹر بھی اپنی جگہوں سے اٹھے اور باری باری انہوں نے پہلے پیرس کو گلے لگا کر اسے پیار کیا۔ پھر پریام اور حکوبہ دونوں نے اپنے بیٹے کو اپنے درمیان ایک نشست پر بٹھایا۔ اس کے بعد پریام نے اپنے بیٹے پارس کو مخاطب کیا، پارس میرے بیٹے، جو کچھ ہم نے بچپن میں نجومیوں کے کہنے پر کیا اسے بھول جاؤ، اسے فراموش کر دو۔ یوں جانو کہ وہ تمہارے ماں باپ کی ایک غلطی تھی، اور مجھے امید ہے کہ ہمارا بیٹا ہماری ان لغزشوں، ان خطاؤں کو معاف کر دے گا۔ میرے بیٹے، مجھے خوشی ہے کہ تو ایک جفاکش، دلیر اور جنگجو جوان بن کر سامنے آیا ہے۔ بیٹے، جو تیغ زنی کے مقابلے اس وقت ہو رہے ہیں انہیں غور سے دیکھو، اس کے بعد میں تمہارے ساتھ تفصیل سے گفتگو کروں گا۔ پھر پریام ہی نہیں، دوسرے لوگ بھی میدان میں ہونے والے مقابلوں کو بڑے غور سے دیکھنے لگے تھے۔ پارس ان مقابلوں میں بڑی دلچسپی اور بڑی توجہ دے رہا تھا۔
اس نے دیکھا میدان کے وسطی حصے میں ایک بلند اور قد آور جوان جس نے اپنے جسم کا اکثر حصہ لوہے میں ڈھانپ رکھا تھا، بیک وقت دو تیغزنوں سے مقابلہ کر رہا تھا۔ پارس کے دیکھتے ہی دیکھتے اس قد آور اور اعلیٰ شخصیت کے جوان نے پہلے اپنے سامنے 2 تیغزنوں کو شکست دی جو میدان سے باہر نکل گئے۔ پھر 2 مزید تیغزن اس سے مقابلہ کرنے کے لیے میدان میں آئے، انہیں بھی شکست دے کر اس نوجوان نے مار بگایا۔ پھر پارس کے دیکھتے ہی دیکھتے تیسری بار 2 اور نوجوان نکلے۔ تھوڑی دیر تک انہوں نے جم کر اس جوان سے مقابلہ کیا، پر اس خیرت انگیز تیغزن نے ان دونوں کو بھی شکست سے دوچار کرتے ہوئے سر جھکا کر میدان سے باہر نکلنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اس کے بعد ٹرائے کے بادشاہ پریام نے اپنا بایاں ہاتھ فضا میں بلند کر دیا تھا، جس کا مطلب یہ تھا کہ اب ان مقابلوں کا اختتام کیا جاتا ہے۔ ایسا ہونے کے بعد لوگ اپنی اپنی جگہوں سے اٹھ کر اپنے گھروں کی طرف جانے لگے۔ وہ جوان جس نے 3 بار بیک وقت 2 جوانوں کو شکست دی تھی، اب پتھروں سے بنی ہوئی اس شہ نشین کی طرف بڑھا جس پر ٹرائے کا بادشاہ پریام اپنے اہل خانہ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ فارس تھوڑی دیر تک تحسین آمیز انداز میں اس جوان کی طرف دیکھتا رہا، پھر اپنے پہلو میں اپنے باپ اور ٹرائے کے بادشاہ پریام کو مخاطب کرتے ہوئے وہ پوچھنے لگا، اے میرے باپ، یہ جوان کون ہے؟ میں اس کی تیغزنی، اس کی شخصیت سے بے حد متاثر ہوا ہوں۔ کیا آپ مجھے اس فاتح اور کامیاب رہنے والے جوان سے متعلق کچھ تفصیل بتائیں گے؟ فارس کے اس استفسار پر نہ صرف پریام کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی، بلکہ پریام کے بائیں جانب بیٹے ہیکٹر، کریسا اور کیسنڈرا بھی مسکرا رہے تھے، جبکہ دائیں جانب بیٹی پارس کی ماں اور ٹرائی کی ملکہ حکوبہ کے چہرے پر بھی خوشگوار تاثرات تھے۔ پارس نے یہ بھی دیکھا کہ اس کی حسین ترین اور خوبصورت چھوٹی بہن کریسا عجیب سے موہ لینے والے انداز میں اس فاتح نوجوان کی طرف دیکھ رہی تھی جو آہستہ آہستہ انہی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اتنے میں پریام نے اپنے بیٹے پارس کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، پارس میرے بیٹے، یہ اس فاتح نوجوان سے متعلق جو تفصیل تم نے پوچھی ہے تو اس کے متعلق میں تمہیں یہ بتا سکتا ہوں کہ اس کا نام ایناس اور اس کے باپ کا نام بہیوس ہے۔ کبھی یہ ٹرائے کے ایک نواحی علاقے میں دونوں باپ بیٹا رہتے تھے۔ میں تم پر یہ بھی انکشاف کروں کہ ہماری طرح یہ دونوں باپ بیٹا نہ بتوں کی پوجا پاٹ کرتے ہیں، نہ دیوی دیوتاؤں کے ماننے والے ہیں۔ ٹرائے شہر میں داخل ہونے سے پہلے ایناس کا باپ بہیوس اکثر و بیشتر یہودیوں کے شہر الحجر کی طرف تجارت کی غرض سے جایا کرتا تھا۔ ان دنوں ایناس چھوٹا بچہ تھا اور بہیوس اسے بھی اپنے ساتھ لے جایا کرتا تھا۔ سمودیوں کا ایک گروہ ملاحت تھا اور وہ ایک خدا کے علاوہ کسی کی بندگی اور عبادت نہیں کرتے تھے، نہ اس کے علاوہ کسی اور کو اپنی مدد اور نصرت کے لیے پکارتے تھے۔ بہیوس جب اکثر و بیشتر اپنے بیٹے ایناس کے ساتھ الحجر کی طرف جاتا رہا تو یہ ان سمودیوں سے بڑا متاثر ہوا اور اس نے بت پرستی ترک کر کے سمودیوں کی طرح ایک خداوند کی عبادت اور پرستش شروع کر دی۔